अस्सलाम वालेकुम बहनों, भाइयों और दोस्तों। हम सहाबा कराम की सीरत बयान कर रहे हैं। आज जिन सहाबा कराम की सीरत बयान कर रहे हैं उनका नाम है हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा। तो दोस्तों, जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के मज़ाफ़ात में कफ़ार कुरैश से दूर मदीना के वफ़द से खुफिया मुलाकात की तो अंसार के 12 नुमाइंदों ने अकबली की पहली बैत में बैत की। अब्दुल्ला बिन रवाहा इन नुमाइंदों में से थे जिन्होंने इस्लाम को मदीना मुनव्वरा तक पहुंचाया और हिजरत की राह हमवार की, जिसे अल्लाह के दीन इस्लाम के लिए एक बेहतरीन बात समझा जाता है। अब्दुल्ला भी अंसार के इन 73 अजीम लोगों में से थे जिन्होंने अगले साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अकबा की दूसरी बैत की। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा के मदीना मुनव्वरा में हिजरत करने और आबाद होने के बाद अब्दुल्ला बिन रवाहा अंसार में से सबसे ज्यादा सरगर्म मुसलमान थे, जिन्होंने फरोग पजीर मजहब की हमायत की और अब्दुल्ला इब्ने अबी की साजिशों के बारे में भी सबसे ज्यादा चौकन्ना मुसलमान थे, जिसे मदीना के लोग मुसलमानों के आने से पहले ही बादशाह बनाने वाले थे। इसने अपनी जिंदगी में बादशाह बनने का मौका खोने की तलखी पर कभी काबू नहीं पाया, लिहाजा इसने इस्लाम के खिलाफ मकर और फरेब की साजिश करने के लिए अपनी चालाकियों का इस्तेमाल किया, जबकि अब्दुल्ला इब्ने रवाहा हैरत अंगेज बसीरत के साथ इस मकर और फरेब की सुराग लगाते रहे और इसका पता लगाते रहे, जिसने इब्ने अबी की ज्यादातर हथकंडों और साजिशों को नाकाम बना दिया। इब्ने रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस जमाने में कातिब थे, जिसमें तहरीर का रवाज नहीं था। वो शायर थे। इनकी शायरी में काबिल तारीफ रवानी और ताकत थी। इस्लाम के बाद से ही उन्होंने अपनी शायराना सलीतों को इसकी खिदमत के लिए वक्फ कर दिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी शायरी की तारीफ की और इनसे इसकी मजीद तलावत करने को कहा। एक दिन वो अपने सहाबा के दरमियान बैठे हुए थे कि अब्दुल्ला बिन रवाहा भी इनके साथ हो गए। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पूछा कि तुम नज़म कैसे लिखते हो? हज़रत अब्दुल्ला ने जवाब दिया, पहले मैं इसके मौजू पर गौर करता हूँ, फिर तलावत करता हूँ। इसने फौरन पढ़ा, ऐ हाशिम की नेक औलाद, अल्लाह ने आपको बुलंद मकाम पर फैज किया जिसके आप तमाम बनी नूह इंसान से बढ़कर लायक हैं। मेरे वजदान ने मुझे एक दम एहसास दिलाया आपकी बेहतरीन फितरत। आप पर कफार के ईमान के बरकस अगर आपने इनमें से कुछ की मदद के लिए कहा तो आपको ठुकरा देंगे। अल्लाह नाज़िल होने वाली खैर को कायम करे आप पर मजबूती है और तुम्हें फतह अता फरमाए, जैसा कि इसने मूसा को कहा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हुए और फरमाया, मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला तुम्हारे कदमों को भी साबित कदम रखेगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उम्रह के लिए काबा का तवाफ कर रहे थे तो इब्ने रवाहा रज़ी अल्लाह ताला ने आपको ये तलावत की, अगर अल्लाह ना होता तो हम ना होते, राह रासत की हिदायत की और ना खैरात की, ना ही हमारी नमाजें अदा कर पाते। बस नीचे आओ, ज़हनी सुकून और यकीन दहानी, हम पर हमारे कदम मजबूती से जमा दे। जब हम अपने दुश्मनों से मिलते हैं, लड़ाई में अगर हमारे जालिमों ने फलाए की कोशिश की, मुसीबत और आजमाइश बदरमनी हमारे दरमियान, हम इन्हें रास्ता नहीं देंगे। मुसलमानों ने इसकी खूबसूरत खतूत का अदा किया। फाल शायर को दुख हुआ जब शानदार आयत ये कहते हुए उतरी, और शायरों के लिए सिर्फ गुमराह लोग ही इनकी पैरवी करते हैं। लेकिन जल्दी वो एक और आयत को सुनकर मुतमिन हो गए, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है, स्वाय इन लोगों के जो ईमान लाए और अमल साला करते हैं और कसरत से खुदा को याद करते हैं और मजलूम होने के बाद अपना दफा करते हैं। तो दोस्तों, जब इस्लाम अपने दफा में हथियारों के साथ उठ खड़ा हुआ तो इब्ने रवाहा ने तमाम जंगों में खिदमत करते हुए देखा। बदर, उहुद, खंदक, हदीबा और खैबर। इनका दायमी नारा शायरी के ये सतरें थीं, ऐ मेरी जान, मौत नागज़ीर है, इसलिए तेरे लिए शहीद होना बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर जंग में कुफार को पुकारा कि ऐ काफिरों, मेरे रास्ते से हट जाओ। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम बेहतरीन सफात के हामिल हैं। मुता की जंग शुरू हुई, जैसे कि हमने जिक्र किया कि जैद और जाफर के बाद वो तीसरे कमांडर थे। इब्ने रवाहा रज़ी अल्लाह ताला इस वक्त खड़े हो गए जब लश्कर मदीना से निकलने वाले थे और ये तलावत की, मैं वाकई रहमान से माफी मांगता हूँ और तलवार की जानलेवा ज़र्ब ये मुझे मारेगा, झाग या जानलेवा वार। एक जिद्दी काफिर के नेज़े से इससे मेरा जिगर और आंत बन जाएगी।
میرے جسم سے باہر دکھائیں تاکہ جب لوگ میری قبر کے پاس سے گزرتے ہیں وہ کہیں گے اللہ کی قسم تم ہو سب سے زیادہ نیک جنگجو۔ در حقیقت ایک فالج یا ایک وار جو اس انعام یافتہ شہداء کی دنیا میں پہنچا دے، اس کی شدت خواہش تھی۔ فوج نے متا کی طرف کوچ کیا۔ جب مسلمانوں نے اپنے دشمنوں کو دیکھا تو انہوں نے ان کی تعداد 2 لاکھ بتائی، کیونکہ انہوں نے جنگجوؤں کی لامتناہی لہریں دیکھی تھیں۔ مسلمانوں نے پیچھے مڑ کر اپنے چھوٹے گروہ کی طرف دیکھا اور حیران رہ گئے۔ ان میں سے بعض نے مشورہ دیا کہ آئیے ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھیجیں کہ آپ کو دشمن کی وسعت کے بارے میں بتائیں جو ہماری تمام توقعات سے بڑھ گئی ہیں۔ تو وہ یا تو ہمیں کمک کا انتظار کرنے کا حکم دیں گے یا دشمن کی صفوں سے چھیدنے کا حکم دیں گے۔ تاہم ابن روا نے فوج کی صفوں کے درمیان کھڑے ہو کر کہا، اے لوگو، اللہ کی قسم ہم اپنے دشمنوں سے تعداد، طاقت اور ساز و سامان سے نہیں لڑتے، بلکہ اس دین کے ساتھ لڑتے ہیں جس سے اللہ نے ہمیں عزت دی ہے۔ یہ یا تو 2 یکساں ایسے اختیارات میں سے ایک ہے، فتح یا شہادت۔ مسلمان جو تعداد میں کم اور ایمان میں زیادہ تھے پکار اٹھے کہ اللہ کی قسم تو نے سچ کہا۔ چھوٹی فوج نے خوفناک اور ظالمانہ لڑائی میں 2 لاکھ جنگجوؤں کی طاقتور میزبان کو توڑ دیا۔ جیسا کہ ہم نے ذکر کیا ہے کہ دونوں فوجیں شدید لڑائی میں اپنے سامنے ہوئیں۔ پہلے سپہ سالار زید ابن حارث کو مارا گیا اور وہ شاندار شہادت حاصل کر گئے۔ دوسرے کمانڈر جعفر ابن ابی طالب تھے جو شہید ہونے میں بہت خوش تھے۔ عبداللہ نے کمان سنبھالی اور جعفر کے ناکام ہوتے ہوئے بازوؤں سے معیار کو پکڑ لیا۔ لڑائی انتہا کو پہنچ گئی۔ ہرکیس کے طاقتور لشکروں کی لہروں کے درمیان چھوٹی فوج غیر واضح تھی۔ ابن روا جب سپاہی تھا تو اس نے لاپرواہی اور اعتماد کے ساتھ حملہ کیا، لیکن اب کمانڈر نے اس کے کندھوں پر فوج کی حفاظت کی بڑی ذمہ داریاں ڈال دی۔ ایسا لگتا تھا کہ ایک لمحے کے لیے وہ ہچکچاہٹ اور خوف میں مبتلا ہو گیا تھا، پھر بھی اس نے ان خدشات کو فوراً جھٹک دیا، اپنی فطری بے خوفی کو طلب کیا اور پکارا، اے میری جان! تو ایسے لگتا ہے جیسے جنت کی طرف جانے والے راستے کو عبور کرنے سے ڈرتا ہے۔ اے میری جان، میں نے جنگ کی قسم کھائی ہے، اے میری جان، موت ناگزیر ہے، اس لیے بہتر تھا کہ تم شہید ہو جاؤ۔ اب میں موت کی ناگزیریت کا تجربہ کروں گا جو تم نے اتنی دیر تک پرواہ کی ہے، وہ آخرکار تمہارا ہے۔ تم آگے بڑھو، کیونکہ آگے تم ان 2 ہیروز کی پیروی کرو گے جو تمہیں جنت کا راستہ مل جائے گا۔ ان سے مراد وہ 2 ہیروز تھے جو شہادت میں ان سے پہلے تھے، زید اور حضرت جعفر۔ وہ بڑی بے رحمی سے رومی فوجوں میں داخل ہوا۔ اگر اللہ کی طرف سے اس کے پہلے حکم کا نہ ہوتا تو اس دن آپ کو شہید کیا جانا تھا، تو وہ جنگجوؤں کی نیست و نبود کر دیتا، لیکن تقدیر نے بلایا اور وہ شہید ہو گیا۔ اس کے جسم کو مارا گیا، پھر بھی اس کی پاکیزہ بہادر روح آسمان پر اٹھ گئی۔ اس کا سب سے قیمتی خواہش آخرکار پوری ہوئی، یوں کہ اللہ جب لوگ میری قبر کے پاس سے گزریں گے تو کہیں گے اللہ کی قسم تم سب سے زیادہ نیک جنگجو ہو۔ شام کے شہر البقا میں بھیانک حملہ جاری۔ مدینہ منورہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ اطمینان سے بات کر رہے تھے کہ اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کرنا چھوڑ دی۔ اس نے اپنی آنکھوں تھوڑی بند کی، پھر کھول دی۔ ان کی طرف سے ایک چمک چمکی، لیکن یہ اداسی اور ہمدردی سے رنگا ہوا تھا۔ انہوں نے حسرت سے ادھر ادھر دیکھا اور کہا کہ زید نے معیار لیا اور لڑتے رہے یہاں تک کہ وہ شہید ہو گئے۔ وہ تھوڑی دیر خاموش رہے، پھر آگے بڑھے۔ جعفر نے اسے پکڑ لیا اور لڑتے رہے اور یہاں تک کہ وہ شہید ہو گئے۔ پھر عبداللہ بن روا نے اسے پکڑ لیا اور لڑتے رہے یہاں تک کہ وہ شہید ہو گئے۔ وہ کچھ دیر خاموش رہے، پھر اس کی آنکھیں خوشی اور سکون، آرزو اور مسرت سے چمک اٹھی، جیسے انہوں نے کہا وہ سب جنت میں اٹھا لیے گئے ہیں۔ یہ کتنا شاندار سفر رہا ہوگا، کیا خوشی کی جانشینی، اور وہ سب فتح کے لیے نکلے اور سب جنت میں اٹھائے گئے۔ ان کی یاد کو ہمیشہ زندہ رکھنے کا بہترین سلام پیغمبر کے ان الفاظ میں ہے، وہ جنت میں میرے انتظار کے لیے اٹھائے گئے تھے۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔